सोना एंड वेलकम बैक माय चैनल। आप सब लोग कैसे हैं? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अंडर आइज डार्क सर्कल, फाइन लाइंस, रिंकल्स, पफी आइज को रिमूव करने का सलूशन कि इनको कैसे रिमूव किया जा सकता है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ, लेकिन मेरी आपसे सबसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें और शेयर भी करें। अगर आपने ऑलरेडी मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है और वीडियो को लाइक कर दिया है तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो चलिए चलते हैं रेमेडी की तरफ। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अंडर आइज डार्क सर्कल, रिंकल्स, फाइन लाइंस, पफी आइज, इनका रीजन क्या होता है, ये किस वजह से आते हैं। तो सबसे पहली जो रीजन है वो है, अगर आप डिप्रेशन लेते हैं तो डिप्रेशन का असर सबसे पहले हमारी जिल्द और हमारे बालों पे होता है, इसलिए आपने डिप्रेशन नहीं लेना। उसके बाद जो सेकंड रीजन होता है वो होता है पानी का कम इस्तेमाल। अगर आप पानी सही मकदार में नहीं पीते उसकी वजह से भी अंडर आइज डार्क सर्कल, पफीनेस, रिंकल्स, फाइन लाइंस आती हैं। उसके अलावा तीसरी जो बड़ी वजह है वो है रात को देर से सोना, मोबाइल के आगे या कंप्यूटर की स्क्रीन के आगे घंटों घंटों वक्त गुजारना। अगर आप में भी यही आदत है तो आपको चाहिए कि आप कंप्यूटर और मोबाइल का इस्तेमाल कम कर दें। और इसके अलावा अगर आपको रात को लेट कर बिस्तर में मोबाइल इस्तेमाल करते हैं तो इसको तो बिल्कुल ही छोड़ दें, क्योंकि उसकी वजह से भी हमारी आई साइट वीक होती है और हमारी आइज के नीचे रिंकल और ड्रूबी आइज हो जाती हैं। तो इसलिए रात को लेट कर मोबाइल बिल्कुल इस्तेमाल ना किया करें। उसके अलावा जो आखिरी वजह है वो है अनीमिया, खून की कमी। अगर आप में खून की कमी है और अगर आप में खून की कमी यानी अनीमिया है, उस वजह से भी आपको डार्क सर्कल, रिंकल्स, फाइन लाइंस जल्दी से आना शुरू हो जाती हैं। इसमें से कोई भी अलामत है तो परेशान होने की जरूरत नहीं, क्योंकि आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी तीन स्टेप। जो पहला स्टेप है उसमें हम बनाएंगे आई जेल, और उसके अलावा जो बाकी दो स्टेप हैं उसमें हम बनाएंगे रेमेडीज। उसमें मैं आपको रेमेडीज बताऊंगी। तो सबसे पहले हम बनाते हैं आई जेल। तो चले मेरे सबसे पहले जो प्रोसेस है वो है आई जेल। आई जेल के लिए हम लेंगे एलोवेरा, 2 टेबलस्पून एलोवेरा के लें। अगर एलोवेरा आपके पास ऑर्गेनिक है तो बेस्ट है, नहीं है तो कोई बात नहीं, नो प्रॉब्लम। आप जो है बाज़ार की भी एलोवेरा ले सकते हैं। आपको पता है एलोवेरा जो होती है वो स्किन की पीएच लेवल को बैलेंस करती है, स्किन का जो हीलिंग प्रोसेस है वो सही करती है। और इसके अलावा अगर आपके स्किन में एंटी एजिंग कोई भी प्रोसेस है, एंटी रिंकल है, उसको भी ये लो करती है। और ये तमाम किस्म की स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम होती हैं वो उसको सही करती है। सेकंड स्टेप पे हम लेंगे हल्दी। हमने लिया 1/2 टेबलस्पून हल्दी का। हल्दी जो होती है एंटी इन्फ्लामेटरी होती है और ये सूजन को दूर करती है। अगर आपकी आंखों के नीचे पफीनेस है, स्वेलिंग है, आई बैग है तो उसको भी सही करेगी। इसके अलावा ये आपके एजिंग प्रोसेस को लो करती है। अगर आपकी इंटरनल कोई भी प्रॉब्लम है तो ये आपके सारे जो आई फेस को, जो आपकी आई के नीचे तमाम प्रॉब्लम को सही करेगी। उसके बाद तीसरा इंग्रेडिएंट है कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी पाउडर को हमने लेना है 1/2 टेबलस्पून। आपको पता है कॉफ़ी पाउडर जो होता है वो एंटी पिगमेंटेशन होता है, एंटी रिंकल होता है और ब्लड सर्कुलेशन को सही करता है। अगर आंखों के नीचे ब्लड सर्कुलेशन मुकम्मल तौर पे ना हो तो हमारी आंखों के नीचे आई पफीनेस हो जाती है और डार्क सर्कल हो जाते हैं, और ये दोनों चीज़ों को ख़त्म करता है। इसमें जो लास्ट इंग्रेडिएंट है वो है आलमंड ऑयल। आलमंड ऑयल जो है इसमें ग्रेट सोर्स ऑफ विटामिन ई है। इसको हम लेंगे 1 से 1.5 स्पून जो है वो हम आलमंड ऑयल का डालेंगे। लेकिन अगर आपके पास आलमंड ऑयल नहीं है तो कोई टेंशन की ज़रूरत नहीं है, हम लेंगे विटामिन ई के। इसके अल्टरनेटिव आप विटामिन ई के कैप्सूल भी ले सकती हैं। ठीक, अब इन सब को हम करेंगे मिक्स। अच्छी तरह मिक्स करने के बाद ये एक स्मूथ किस्म की और बड़ी क्रीमी टाइप की आई जेल बन जाएगी। इसको हम शीशे के कंटेनर में डाल के रेफ्रिजरेट कर लेंगे। ये 1 माह तक आप रेफ्रिजरेट में रख सकते हैं और आपने इसको ट्वाइस अ डे इस्तेमाल करना है। एक
اور اس کے علاوہ صرف لگانے سے کام نہیں چلے گا، اگر آپ کے اندر انٹرنل پرابلم ہے تو اس کا بھی میرے پاس سلوشن ہے، وہ ہے گولڈن ملک۔ اس کا پروسیس یہ ہے کہ آپ 1 کپ نیم گرم دودھ کا لیں، اس میں ½ ٹی اسپون ہلدی ڈالیں۔ اگر آپ کے اندر انفلامیشن ہے، کوئی انٹرنل پرابلم بھی ہے تو وہ بھی ہلدی جو ہوتی ہے وہ انفلامیشن کو دور کر دیتی ہے۔ ½ ٹیبل اسپون اس میں ہلدی ڈالیں اور اس میں ایز ٹیسٹ آپ 1 چمچ شہد کا ڈالیں، اس کو مکس کریں اور رات کو وہ لے لیں۔ اس سے کیا ہوگا، یہ گولڈن ملک سے آپ کی جو خون کی کمی ہے وہ صحیح ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو انسومیا ہے، نیند نہیں آتی، تو آپ کو بڑی اچھی طرح نیند آئے گی۔ اس کے بعد ہمارے پاس جو 3rd ریمیڈی ہے وہ ہے ترفلا۔ آپ کو پتہ ہے ترفلا میں ہارڈ بہرا آملہ کا مکسچر ہوتا ہے، یہ ہمارے جسم میں جو ٹاکسن بنتے ہیں ان کو ریموو کرتا ہے، ہمارے جو باڈی میں اگر خون کی کمی ہو اس کو بھی صحیح کرتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کا بلوٹنگ سسٹم ہے، ڈائجسٹو سسٹم صحیح نہیں ہے، یہ اس کے لیے بھی بیٹر ہے۔ لیکن اس کو آپ نے یوز کیسے کرنا ہے، اس آدھا ٹیبل اسپون یا 1 چائے کا چمچ آپ نے ایمٹی اسٹمک نیم گرم پانی کے ساتھ لینا ہے اس میں، اور اس کو آپ نے اس آدھے گھنٹے کے بعد آپ نے ناشتہ کرنا ہے۔ آپ کو پتہ ہے ترفلا جو ہوتا ہے ہماری اسکن کے لیے، ہمارے نیل کے لیے، ہماری آئیز کے لیے بہت زبردست ہے۔ اس سے جو ہے بنائی کبھی کمزور نہیں ہوتی، آپ کے جو بال ہیں وہ شائنی کریں گے، آپ کے جو نیل ہیں وہ بھی بالکل ٹھیک رہیں گے۔ 1 ماہ کے اندر آپ کو خاطر خواہ رزلٹ ملے گا، آپ کی انٹرنل پرابلم بھی حل ہو جائے گی، آپ کی ایکسٹرنل پرابلم بھی حل ہو جائے گی۔ اچھا، جو یہ آئی جیل ہے میں آپ کو اس کا استعمال کرنے کا طریقہ بتاتی ہوں۔ یہ آپ نے آئی جیل لینی ہے تھوڑی سی کوانٹٹی میں، آپ نے یہ فنگر پہ تھوڑی سی کوانٹٹی میں آئی جیل لینی ہے۔ اس کو آپ نے اس طرح وارم اپ کر لیں، اس کے بعد یہ ایسے آئیز کے اوپر اور آئیز کے نیچے یہ آپ نے لگا لینی ہے، اور آپ نے اس کو سافٹ ہینڈ سے 3 منٹ کے لیے آپ نے مساج کرنا ہے۔ یہ آپ نے دن میں 2 دفعہ یوز کرنی ہے، یعنی آپ صبح نہانے سے پہلے اور رات کو سونے سے پہلے آپ اس کو لگا کے سو جائیں، تو آپ کو اس کے ہائیلی ایفیکٹ ملے گا۔ اور اس کے بعد جو تھا گولڈن ملک، وہ آپ نے رات کو، میں نے آپ کے ساتھ اس ویڈیو میں 3 سٹیپ شیئر کیے ہیں۔ جو سب سے پہلا سٹیپ ہے وہ ہے آئی جیل، جو 2 نمبر پہ سٹیپ تھا وہ تھا گولڈن ملک، اور جو 3 سٹیپ ہے وہ ہے ترفلا۔ ترفلا جو ہوتا ہے وہ آملہ، ہریرا، بہرا کا مکسچر ہوتا ہے۔ اس سے آپ کو بہت زیادہ ایفیکٹ ہوگا، اس سے آپ کا باڈی کا نظام سیٹ ہوگا، آپ کا ڈائجسٹو نظام سیٹ ہوگا۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو رات کو نیند نہیں آتی تو آپ کو رات کو نیند آنا شروع ہو جائے گی، اس سے آپ کے ڈارک سرکل ریموو ہو جائیں گے، اور آپ کو خون کی کمی بھی پوری ہوگی، آپ کی باڈی میں جو ٹاکسز ہیں وہ بھی ریموو ہوں گے۔ اس لیے اگر آپ ہفتہ بھر بھی میری ان 3 سٹیپ کو فالو کریں گے تو آپ کو رزلٹ بہت جلدی آنا شروع ہو جائے گا۔ تو اگر آپ ان کو 1 دفعہ ٹرائی ضرور کیجئے گا، آپ کو اس کا بہت اچھا رزلٹ ملے گا، اور مجھے کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا۔ پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں کسی نئی انفارمیشن کے ساتھ۔ تب تک مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔